जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया के तमाम दोस्तों को डिजिटल सेनेटर का सलाम कबूल हो। जैसा कि आपके सामने रोज़ न्यूज़ आ रही हैं हर रोज़, और अगर हम देखें तो जब मार्च शुरू हुआ तो मार्च में बहुत से वज़रा ने कहा था कि मार्च में क्विक मार्च होगा। ऑपोजिशन के लोगों ने भी कहा कि मार्च में मार्च होगा। तो मार्च भी आ गया, मार्च भी हुआ, आगे भी बढ़ रहे हैं। मैंने ये जो सिलसिला शुरू किया कि होने क्या जा रहा है, बहुत से दोस्तों ने मुझे कहा, चूँकि मैं अच्छे उसमें सर्कल में जब बैठता हूँ, डिस्कशन होती है, और इस्लामाबाद वालों की नज़र से जब देखा जाता है तो बहुत सी चीज़ें सामने आती हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इस वक्त में सिर्फ आपके सामने दो चीज़ें रखना चाहूँगा। एक, ऑपोजिशन ने जो कुछ किया और जो हो रहा है, आप देख रहे हैं मुख्तलिफ पार्टियां मिल रही हैं एक दूसरे से। MQM के वफ़द जा रहे हैं काफ लीग के पास, पीपल्स पार्टी के पास, और साथ ही साथ अपना मौक़िफ़ पेश कर रहे हैं। जब हम जॉइंट ऑपोजिशन की बात करते हैं, अलायंस की बात करते हैं, तो मौलाना फजलुर रहमान साहब, हमारे शहबाज शरीफ साहब, और साथ ही साथ प्रेसिडेंट जरदारी साहब इकट्ठे बैठते हैं और एक स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन को सबके सामने लेकर आते हैं। लेकिन देखना इस बात को है कि क्या वाकई में ही ये ऑपोजिशन जो कह रही है, जिस तरह से एक मूव चलाई गई है कि नो कॉन्फिडेंस मूव लेकर आ रहे हैं प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़, तो क्या वो कामयाब होगी? कहा जा रहा है नंबर पूरे हैं। कल एक नई बात सामने आई कि जी अगर MQM ना भी आए, काफ लीग ना भी आए, तो हमारे नंबर फिर भी पूरे हैं। अब ज़रूर जो लोग थोड़ी सी बसीरत रखते हैं वो ये पूछना चाहेंगे कि नंबर किस तरह से पूरे हैं। और दूसरी तरफ जब हम ये देखते हैं कि हुकूमत वक्त इमरान खान साहब, उनकी टीम, और वो जो बड़े करीबी से लोग हैं ना उनके चंद वज़रा, हाँ आप भी ज़रूर इस पर ये बात कहते हैं, और मुझे ख़ुद भी मुनासिब नहीं लगता कि वो वज़रा जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो अपोजिशन शायद रिप्लाई उन अल्फाज में नहीं कर रही जिन अल्फाज में हमारी हुकूमत वक्त के वज़रा, आज के वज़ीर वो कर रहे हैं। मैं उन पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, लेकिन मुबैना तौर पर जो बात कही जाती है वो यही है कि वो जो अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं उससे चीज़ें ज़्यादा फ्लेयर अप हो रही हैं, और आने वाला वक्त मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है। अब जो नेटशल में बात है कि क्या वज़ीर आज़म साहब के ख़िलाफ़ जो ये अदम एतमाद है ये कामयाब होगा या नहीं होगा, ये तो उस वक्त में ही पता लगेगा। लेकिन अभी दोनों धड़े कोशिश कर रहे हैं अपना आप ये बताने का कि जी हम दोनों स्ट्रॉन्ग हैं, पावरफुल हैं। लेकिन एक बात समझ नहीं आ रही, वो ये कि इस्लामाबाद वालों को, जो लोग इस्लामाबाद में रहते हैं, उनको ये जो 20 मार्च के बाद के दिन हैं, एक वीक, वो कैसे गुजरेगा, क्या हालात होंगे। अब हुकूमत वक्त ने, वज़ीर आज़म साहब ने कह दिया कि जी 27 तारीख को एक जलसा होगा, और उस जलसे में जो सूरत हाल होगी वो ये है कि तमाम लोग आएंगे, और हमारे अपना फवाद चौधरी साहब, उन्होंने क्या कहा, उनका तो ये कहना था कि जो गुज़र के जाएगा, अगर वो वोट देने जा रहा है ख़िलाफ़, तो वो वापस नहीं आएगा, सब लोग वहाँ होंगे। तो क्या लोगों को इसलिए वहाँ पर इकट्ठा किया जा रहा है? कतई मुनासिब नहीं है, कतई मुनासिब नहीं है। अगेन, ये हम कर क्या रहे हैं, ये हो क्या रहा है, ये किस तरफ को हुकूमत वक्त भी और अपोजिशन भी जा रही है, इसको देखना होगा। और अगर इसको सीरियस ना लिया गया तो फिर वही बात है, क्यों मतलब है कि आने वाले वक्त में इसका नुकसान किसको होगा। अब आ जाते हैं
میرا تعلق وہ دوسری بات پر، چونکہ میں کاروباری حلقے کو دیکھتا ہوں، آج کل جو کیوس مارکیٹس میں صرف ہمارا سٹاک ایکسچینج جو ہے وہی نیچے نہیں آ رہا، کاروبار بہت مشکل ہو گیا ہے۔ پچھلے پہلے ہی مہنگائی کی وجہ سے بہت زیادہ خرابیاں تھیں، لیکن اب سمجھ نہیں آ رہا کسی بھی دکاندار کو کہ وہ اپنا مال کس حساب سے خریدے، کتنا پلان بنائے۔ فیکٹریوں والوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ اپنا پروڈکشن پلان کیا بنائیں۔ جو ایکسپورٹ کر رہے ہیں ان کو بھی یہ بالکل آنے والے وقت کے بارے میں کوئی کسی قسم کی کلیئرٹی نہیں ہے، اور اس سے اوور آل اکانومی کا نقصان ہو رہا ہے۔ کوئی بھی ذی شعور ملک میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ جو کھینچا تانی ہو رہی ہے اس کا فائدہ قطعی طور پر عوام کو ہو، بالکل نہیں ہے۔ عوام اس سے لوزر رہے ہیں اور آئندہ بھی اس سے لوز کریں گے۔ اب یہ جو بھی معاملہ ہے کہ جیتے گا کون، ہارے گا کون، فائدہ کس کا ہوگا، نقصان کس کا ہوگا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن ابھی سے نقصان سب کا شروع ہو چکا ہے اور ہو رہا ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ وننگ وننگ وننگ، سب کی وننگ، قطعی طور پر نہیں ہے۔ میں تو یہ کہوں گا کہ لوز لوز لوز، ایوری بڈی از لوزنگ، آئیدر کسی سٹیج پر کوئی بیٹھا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے ہے کہ ہم سب مل کر اس بارے میں ضرور سوچیں کہ جو نقصان اب اکانومی کا ہو رہا ہے، ڈالر پھر بڑھنے کی طرف جا رہا ہے، اور اگر ڈالر بڑھے گا مہنگائی اور زیادہ ہوگی۔ کیا عام لوگ مہنگائی کو افورڈ کر سکتے ہیں؟ غریب لوگ میں پھر جن کی اس طرح سے تنخواہیں نہیں بڑھ رہی۔ یہ ضرور ہے کہ کچھ تنخواہیں بڑھی ہیں، کچھ پرسنٹیج، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ تنخواہ کا اور جو مہنگائی ہے ان کا تناسب، وہ قطعی طور پر نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عام آدمی کی زندگی خراب سے خراب، مشکل سے مشکل ہوتی جا رہی ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آنے والے وقت میں حکومت وقت جو بھی ہو کہ وہ ضرور اس بارے میں سوچیں۔ کہا تو جاتا ہے کہ جی مہنگائی ہو رہی ہے، ارے بھائی اس کا سلوشن کیا ہے؟ مہنگائی کیسے رکے گی؟ مہنگائی کون روکے گا؟ اور کیا یہ جو نظام چل رہا ہے جس میں امیر امیر سے امیر تر ہو رہا ہے اور غریب غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے، کیا آنے والے وقت میں کہیں پر اس کے بارے میں بھی سوچا جائے گا کہ اس نظام کو کیسے واپس لایا جائے؟ میں نہیں سمجھتا کہ قطعی طور پر اس کے اندر کوئی گنجائش ہے کہ جس سے لوگ اپنی زندگی بہتر بنا سکیں، آرام حاصل کر سکیں، اپنے فائنینشلز جو ہیں ان کو بیلنس کر سکیں۔ ابھی تک کہیں پر یہ نظر نہیں آ رہا۔ ہمیں چاہیے ہے کہ ہم ضرور ایک دوسرے کا خیال کریں اور اس میں کوشش کریں کہ ہم جتنا ایک دوسرے کا ساتھ دے سکتے ہیں۔ ایک نظام ہے، ایک نظام دین ہے، ان دونوں سے ہمیں بچ کر اپنے آپ کو لے کر ایک دوسرے کا درد محسوس کرتے ہوئے کوشش کرنی چاہیے۔ ایک وقت ہوتا تھا کہ شاید ہم یہ سوچتے تھے کہ 100 روپے کی چیز لے کر آئے ہیں، اگر 5 روپے نفع ہو گیا تو بہت ہے۔ آج یقین کیجئے کوئی دکاندار، کوئی شخص جہاں سے اگر وہ 100 روپے کے ساتھ 500 نفع کما سکتا ہے تو کسی صورت بھی وہ کمی نہیں کر رہا۔ اس کلچر کو بدلنے کی ضرورت ہے، اور اگر اس کو نہ بدلا گیا تو پھر مشکلات ہوں گی، اور وہ مشکلات امیروں کے لیے زیادہ ہوں گی، چونکہ جن کے پاس پیسہ نہیں ہوگا مشکل ان کو ہوگی، اور وہ مشکلات پھر سب کے لیے بنیں گی۔ آخر میں ایک بار پھر میں دعاگو ہوں، جو وقت کا نظام ہے، وقت کا صورتحال ہے، کہ اللہ ہماری اس قوم پر اپنی مہربانی فرمائے۔ اور آپ سے میں ضرور یہ ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ باتیں آگے پہنچانے والی ہیں تو ان کو ضرور آپ اپنے سرکل میں وائرل کیجئے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔